मेरा नां है घुंगरू। पता उदों लगेगा जदों खड़कांगा। घुंगरू खड़क, खड़क रज के खड़क। ओ चमचियो, मुंडासे बन लवो ते बरछे फड़ लियो ते चल के हैदर नूं मुका दियो। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ खालिद तबस्सुम और आप हमारे YouTube चैनल फिल्म 92 पर ये वीलॉग देख रहे हैं। हमारा ये वीलॉग माजी की फिल्मी दुनिया के एक नायाब और मुनफरद फिल्मी सितारे एशा के बारे में है, जो फिल्मी दुनिया में एशा शिकारपुरी के नाम से मशहूर थे। हालांकि उनका शिकारपुर से किसी किस्म का कोई ताल्लुक वास्ता न था। एशा एक नाबगाए रोजगार किस्म के अदाकार थे। भारी भरकम जिसामत और कदरे गोलनुमा आंखों के हामिल एशा ने फिल्मी कैरियर का आगाज हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री से किया, जिसके बाद उन्हें मुतअद्दिद फिल्मों में हल्के फुल्के मिजाजिया किरदारों में इस अंदाज में पेश किया गया कि उन्होंने अपनी बेहतरीन और लाजवाब अदाकारी के जरिए मज़ाहिया अदाकारों को भी पीछे छोड़ दिया। उन्होंने बेशुमार फिल्मों में टाइटल रोल समेत हल्के फुल्के किरदारों में यादगार अदाकारी के अनमित नकूश साबित किए। एशा 15 जनवरी 1910 को सियालकोट में पैदा हुए और उनका पैदाइशी नाम अब्दुल्ला शाह रखा गया, लेकिन फिल्मी दुनिया में आने के बाद उन्होंने इसे एशा तक महदूद कर दिया। एशा ने इब्तदाई तालीम उस वक़्त के लायलपुर और आज के फैसलाबाद की दरसगाह और बाद इस्लामिया हाई स्कूल लाहौर से हासिल की। एशा की आवाज़ बहुत सुरीली थी और उनकी गुनगुनाहट समा बांध देती थी। उन्हें शेर व शायरी से भी बहुत लगाव था। वो बेहतरीन शेर कहते, शायरी में वो आजिज़ तखल्लुस रखते थे। हिंदुस्तान में सिनेमा स्क्रीन की आमद ने जब हर तरफ धूम मचाना शुरू की तो बम्बे में फिल्म साजी ने इसकी दिलकशी और कशिश में मजीद इजाफा किया। दुनिया भर की तरह हिंदुस्तान में भी जल्द ये तफरीह एक उम्दा जरिया समझा जाने लगा। एशा फिल्मी दुनिया की कशिश से मुतासर हुए बगैर न रह सके। चुनाचे ऐन शबाब में उन्होंने आज की मुंबई और उस वक़्त की बम्बई की फिल्मी दुनिया में किस्मत आजमाने के लिए रफ्ते सफर बांधा। 1930 में यहाँ पहुंचकर उन्होंने सरोज मूवी टून के नाम से कायम फिल्मी अदारा में अदाकार की हैसियत से 40 रुपए माहवार पर मुलाजमत इख्तियार कर ली। इस दौरान एशा ने मिस्टर बोनानी की फिल्मों शकुंतला और गुल बकावली समेत मुतअद्दिद फिल्मों में छोटे मोटे किरदार बड़े ज़ौक़ और शौक से अदा किए। वो मुस्तकबिल में कामयाबी के लिए अनथिक मेहनत कर रहे थे कि बदकिस्मती से अचानक बीमार पड़ गए, जिसकी वजह से वो सब कुछ छोड़ छाड़ के घर वापस आ गए, जहां तकरीबन 2 साल तक वो फिल्मी दुनिया से लाताल्लुक ठहरे रहे। फिर बीमारी से मुकम्मल शफायाबी पाने के बाद वो दिल के हाथों मजबूर होकर दोबारा फिल्मी दुनिया में चले आए और अदाकारी का सिलसिला फिर से शुरू कर दिया। ये 1933 का जमाना था। खुशकिस्मती से उन्हें शंकर मूवी टोन के बैनर तले बनने वाली एक कास्ट्यूम फिल्म फिदाए तौहीद के एक किरदार में कास्ट कर दिया गया। इसी दौरान उन्हें एक फिल्म गुनाहगार में म्यूजिक डायरेक्टर की हैसियत से मौसीकी में अपनी महारत को आजमाने का मौका भी मिल गया। उन्होंने फिल्म में शामिल गीतों का म्यूजिक तरतीब दिया। इसके अलावा उन्होंने 1938 में बनने वाली फिल्म मदर इंडिया और 1939 में रिलीज होने वाली फिल्म डॉटर्स ऑफ इंडिया के मुकालमे भी लिखे। इसी साल एशा ने हिदायतकार D.N. मधोक की लोक इश्किया दास्तान पर मबनी पंजाबी फिल्म मिर्जा साहिबा में फुम्मन का एक हल्का फुल्का मज़ाहिया किरदार भी उम्दा अंदाज में अदा किया। 1941 में हिंदी फिल्म ढंडोरा और पंजाबी फिल्म कुड़माई में शानदार काम करके अपने फन का लोहा मनवाया।
1942 میں بننے والی ہندی فلم شاردا ان کے فلمی کیریئر میں ایک انقلابی فلم ثابت ہوئی، جس کے ہدایت کار AR کاردار تھے۔ یہ رومانٹک کہانی پر مبنی فلم تھی۔ بطور اداکار اس فلم کے ذریعے انہیں یادگار بریک تھرو ملا۔ انہوں نے فلم میں منشی ادھار چند شکارپوری کا کردار اس خوبصورتی اور عمدگی سے ادا کیا کہ فلم دیکھنے والوں کی زبان پر منشی ادھار چند شکارپوری کا نام مشہور ہو گیا۔ یہ نام اس قدر مقبول ہوا کہ ایشا نے اپنے نام کے ساتھ شکارپوری کا اضافہ کر کے اسے اپنی پہچان بنا لیا۔ اگرچہ بعد ازاں بعض فلموں میں ان کے اس مشہور کردار کو دہرانے کی بھی کوشش کی گئی، مگر جو پسندیدگی منشی ادھار چند کو ملی کسی دوسرے کو نصیب نہ ہو سکی۔ اس کے بعد انہوں نے مزید کئی فلموں میں کام کیا، جن میں ارمان، قانون، سنجوگ، بہار، گیت، ایک دن کا سلطان، دکھ سکھ، گھر جوائی، دیکھو جی، قیمت اور شکارپوری قابل ذکر ہیں۔ ان میں سے اکثر بہت مقبول ہوئی۔ قیام پاکستان کے بعد ایشا ہندی فلم انڈسٹری چھوڑ کر پاکستان چلے آئے، جہاں وہ لاہور کے فلمی مرکز سے وابستہ ہو گئے۔ یہاں وہ سب سے پہلے فلم ساز و ہدایت کار سید عطا اللہ شاہ، جو بنیادی طور پر ایک فلم جرنلسٹ تھے، کی اردو سوشل فلم نوکر میں حوالدار شہباز خان کے ایک ہلکے پھلکے کردار میں جلوہ گر ہوئے، جو ویلن کی خصوصیت کا بھی حامل ہوتا ہے۔ یہ کردار شروع سے آخر تک سنیما سکرین پر موجود رہتا ہے۔ اس کردار میں ایشا کے تقیہ کلام تم چپ رہو جی کو بے حد پسند کیا گیا۔ نوکر کو 24 مئی 1955 کو ریلیز کیا گیا، جس نے سپر ہٹ کامیابی حاصل کی۔ اس کے بعد ایشا کو ہدایت کار MJ رانا کی اسی سال ریلیز ہونے والی فوک عشقیہ داستان پر مبنی فلم سونی میں سونی کے باپ چودھری رحمت اللہ کمار کے کردار میں دیکھا گیا۔ اس کردار میں بھی وہ مسکراہٹوں کے شگوفے کھلاتے نظر آئے۔ سونی نے اوسط درجے کی کامیابی سمیٹی۔ ایشا کی تیسری فلم انتخاب بھی اسی سال کے اواخر میں ریلیز ہوئی، جو فلم ساز و ہدایت کار ہمایوں مرزا کی تخلیق تھی۔ یہ فلم بھی کامیاب رہی۔ اسی دوران ایشا نے اپنی ایک ذاتی فلم بنانے کا فیصلہ کیا اور اپنی لکھی کہانی پر حقیقت کے نام سے اردو فلم بنانے کا آغاز کر دیا، جس کے فلم ساز و ہدایت کار وہ خود تھے، جبکہ فلم میں شامل گیت بھی انہوں نے ایشا عاجز کے نام سے تحریر کیے۔ حقیقت میں ان کے علاوہ نسرین، مسعود اور یاسمین نے مرکزی کردار ادا کیے۔ 1956 میں جب فلم ریلیز کی گئی تو حسب توقع اسے کوئی بڑی کامیابی نہ مل سکی۔ اسی سال ایشا صرف 2 فلموں میں جلوہ گر ہوئے۔ ان کی دوسری فلم سوتیلی ماں تھی، جس میں انہوں نے مخصوص نوعیت کا سپورٹنگ کردار ادا کیا۔ اگلے سال 1957 میں ایشا کو صرف ایک فلم میں دیکھا گیا، جو ہدایت کار نذیر اجمیری کی سوشل تخلیق شہرت تھی، جس کے مرکزی کردار نسرین اور حبیب نے ادا کیے۔ ایشا حسب معمول ایک سپورٹنگ رول میں جلوہ گر ہوئے، جسے فلم دیکھنے والوں نے پسند کیا۔ مجموعی طور پر فلم نے اوسط درجے کی کامیابی حاصل کی۔ ایشا کو مخصوص قسم کے کرداروں میں لیا جاتا تھا، جن کے ذریعے وہ دیکھنے والوں کے لیے مسکراہٹوں کا سامان بھی پیدا کرتے۔ اس طرح وہ ایک کامیڈین کی ذمہ داری بھی نبھاتے۔ 1958 میں ایشا صرف 3 فلموں میں جلوہ گر ہوئے، جن میں فلم ساز و ہدایت کار سید شوکت حسین رضوی کی فلاپ فلم جانے بہارا میں حاضرین کے ایک سین میں ایشا کو محض چند سیکنڈز کے لیے سنیما سکرین پر دیکھا گیا۔ اس کے باوجود فلم کے ٹائٹل میں ان کا نام مہمان اداکاروں میں شامل کیا گیا۔ حقیقت میں وہ صرف 2 فلموں میں باقاعدہ کرداروں میں جلوہ گر ہوئے، جن میں فلم ساز و ہدایت کار سید عطا اللہ شاہ کی ہٹ سوشل فلم نیا دور اور ہدایت کار M اکرم کی پنجابی فلم گھر جوائی شامل تھیں۔ گھر جوائی ان کی پہلی پاکستانی پنجابی فلم تھی، جس میں ان کی اداکاری کو سراہا گیا۔ ان کے دل نواز پنجابی لہجہ کی بدولت فلم سازوں نے انہیں پنجابی فلموں میں ہلکے پھلکے کرداروں میں پیش کرنا شروع کر دیا۔ فلم بینوں نے ایشا کی بھرپور پذیرائی کی تو وہ پنجابی فلموں کے ایک مقبول معاون اداکار بن گئے۔
1960 میں وہ اس وقت مشہور اور مقبول مزاحیہ فلمی اداکار ظریف کے ساتھ ہدایت کار اسلم ایرانی کی فلم بہروپیہ میں سینما اسکرین پر نمودار ہوئے۔ فلم کے ہیرو اکمل اور ہیروئن مینا شوری تھی۔ بہروپیہ اوسط درجے میں کامیاب رہی۔ اسی سال ان کی 2 اور فلمیں بھی نمائش پذیر ہوئیں، جن میں فلم ساز و ہدایت کار مسعود کی ناکام فلم زنجیر اور ہدایت کار اشفاق ملک کی سوشل موضوع پر تخلیق کی گئی سلما شامل تھی۔ سلما میں عائشہ منشی شکارپوری کے ایک ہلکے پھلکے مزاحیہ کردار میں جلوہ گر ہوئے۔ فلم سلما اور عائشہ کی اداکاری دونوں کو پسند کیا گیا، جس کے نتیجہ میں سلما کامیاب رہی۔ 1961 میں عائشہ کی 4 فلمیں ریلیز ہوئیں، جن میں اردو فلمیں ہدایت کار ریاض احمد کی چھوٹے سرکار، ہدایت کار AK مسرت کی منگول اور ہدایت کار M رفیق کی جادوگر باکس آفس پر ناکام رہیں، جبکہ ہدایت کار اسلم ایرانی کی پنجابی فلم مفت بر کامیاب ثابت ہوئی۔ اس فلم میں عائشہ نے چن چن، جو سامری رنگت کی اچھی خاصی جثے والی اداکارہ تھی، کے ساتھ عمدہ اداکاری کا مظاہرہ کیا۔ دونوں پر ایک مزاحیہ گیت چک جمرت میاں چنو بھی فلمایا گیا۔ 1962 میں عائشہ 3 اردو اور 1 پنجابی فلم میں جلوہ گر ہوئے۔ فلم ساز و ہدایت کار وزیر علی کی ہٹ ہونے والی فلم میرا کیا قصور میں عائشہ نیم مزاحیہ کردار میں جلوہ گر ہوئے۔ فلم میں اداکارہ شیلا اور عائشہ پر مزاحیہ گانا چھوڑو ہاتھ بات کرو ہٹ کے او بوڑھے مٹ کے فلم بند کیا گیا۔ خواجہ خورشید انور کی ہٹ فلم گھونگھٹ اور ہدایت کار انور کمال پاشا کی محبوب پہ بھی عائشہ نے یادگار پرفارمنس کا مظاہرہ کیا۔ ہدایت کار MJ رانا کی ناکام ہونے والی پنجابی فلم جمالو میں عائشہ نے چن چن کے ساتھ مزاحیہ ماحول پیش کرنے کی کوشش کی۔ 1963 میں عائشہ کی ریلیز ہونے والی فلموں کی تعداد 6 تھی۔ ہدایت کار اسلم ایرانی کی پنجابی سوشل فلم موج میلہ میں عائشہ کی اداکاری کو بے حد پسند کیا گیا۔ اس فلم میں وہ چن چن اور مشہور کامیڈین نظر کے ساتھ جلوہ گر ہوئے، جن پر ایک گانا ہٹے رہو ڈٹے رہو ایتا پچھا چھٹ دے مرلی بھی فلم بند کیا گیا۔ موج میلہ کو سپر ہٹ کامیابی ملی۔ اسی سال اسلم ایرانی نے عائشہ کے ٹائٹل رول پر مبنی پنجابی فلم چاچا خواہ مخواہ بنائی۔ عائشہ کو ٹائٹل رول میں بے حد پسند کیا گیا، خصوصاً چن چن کے ساتھ ان پر فلمائے گیت تیرا میرا میرا تیرا اٹ کھڑکا ہووے دا کو بے حد پسند کیا گیا۔ چاچا خواہ مخواہ بھی کامیاب رہی۔ ہدایت کار امین ملک کی سپر ہٹ ہونے والی پنجابی فلم چوڑیاں میں بھی عائشہ کو ایک مخصوص کردار دیا گیا۔ اسی طرح ہدایت کار نجم نقوی کی ہٹ ہونے والی اردو فلم ایک تیرا سہارا میں عائشہ نے سپورٹنگ رول ادا کیا، جبکہ اردو سوشل فلم داماد اور انور کمال پاشا کی سازش ناکام فلمیں ثابت ہوئیں۔ 1964 میں عائشہ کو 7 فلموں میں دیکھا گیا۔ تمام میں وہ سپورٹنگ اور نیم مزاحیہ کرداروں میں جلوہ گر ہوئے، جن میں ہدایت کار اسلم ایرانی کی ڈاچی اور MJ رانا کی میرا ماہی پسندیدگی کے اعتبار سے سپر ہٹ ثابت ہوئی۔ ڈاچی میں عائشہ نظر اور رفیق ٹنگو کے ہمراہ ایک مزاحیہ گانے او بلے بلے بھائی چور ساڈے ویر پہ گئے میں بھی جلوہ گر ہوئے۔ ہدایت کار دلشاد ملک کی آزاد میں عائشہ نے عمدہ اداکاری کی۔ یہ فلم بھی اوسط درجے میں کامیاب رہی، جبکہ وارث شاہ، سفید خون، ولایت پاس اور شباب ناکام رہی۔ ان فلموں میں عائشہ نے اپنے حصے کا کام بہترین انداز میں سر انجام دیا۔ اگلے سال 1965 میں عائشہ 6 فلموں میں نظر آئے، جن میں 1 پنجابی اور باقی تمام اردو زبان میں تیار کی گئی تھیں۔ 3 فلمیں باکس آفس پر سپر ہٹ ثابت ہوئیں۔ ان میں فلم ساز آغا جی گل کی پہلی رنگین فلم نائلہ سر فرست تھی۔ عائشہ نے مخصوص کردار میں عمدہ پرفارمنس کا مظاہرہ کیا۔ دوسری سپر ہٹ ہونے والی ہدایت کار MJ رانا کی ایکشن اور رومانٹک موضوع پر مبنی پنجابی تخلیق جیدار تھی، جس میں سدھیر اور حبیب، نیلو اور شیری نے مرکزی کرداروں میں لاجواب کام کیا۔ عائشہ نے منور ظریف کے ساتھ مل کر ہنسی مذاق پیدا کیا۔ عائشہ کو اس گیت
हार ओए मैं मंजी किथे डामा में बेहद पसंद किया गया। तीसरी सुपरहिट होने वाली फिल्म हसन तारक और अली सुफियान अफाकी की मुश्तरका प्रोडक्शन कनीज थी। इस फिल्म में एशा को एक मुख्तसर से मेहमान किरदार में लिया गया, जिसके लिए अली सुफियान अफाकी ने उन्हें बतौर खास राजी किया। हिदायतकार मुंशी दिल की सरताज में एशा ने बेहतरीन अदाकारी की। यह फिल्म हिट साबित हुई। फिल्म ज़मीन में भी एशा ने काम किया, जिसने वाजबी सी कामयाबी हासिल की, जबकि सोशल पंजाबी फिल्म सौकन फ्लॉप हुई। इस फिल्म में एशा मुनव्वर ज़रीफ और चुम चुम के साथ जलवागर हुए। 1966 में एशा की एक यादगार पंजाबी सोशल फिल्म चुगलखोर मंजर आम पर आई। इस फिल्म में एशा ने चुगलखोर का टाइटल रोल नहायत उम्दगी से अदा किया। उनको कोई बात हजम नहीं होती जब तक कि वो चुगलखोरी ना कर लेते, उन्हें सुकून नसीब ना होता। हिदायतकार रियाज अख्तर की इस फिल्म को पसंद किया गया। फिल्म हमराही में मेहमान अदाकार के तौर पर नजर आए। हिदायतकार शरीफ नैयर की सोशल म्यूजिकल पंजाबी फिल्म लाडो में भी एशा ने काम किया। ये फिल्म हिट साबित हुई। फिल्म बागी सरदार में एशा ने सपोर्टिंग किरदार अदा किया, जबकि उनकी दीगर फिल्में तकदीर, मेम साहिब और गवांडी फ्लॉप रही। गवांडी में एशा, तानिश और दीगर पर एक गाना भी पिक्चराइज किया गया, जो हल्का फुल्का मज़ाहिया था। इस साल मजमूई तौर पर एशा की 7 फिल्में नुमाइश पजीर हुई। 1967 में वो सैफुद्दीन सैफ की पंजाबी फिल्म लुट द माल, एमजे राना की रावी पार और बशीर मलिक की मेरा वीर में जलवागर हुए। ये तीनों फिल्में पंजाबी जुबान में थीं। इसी तरह 1968 में 6 फिल्मों में आए, जो तमाम पंजाबी थी। इनमें बाबल दा वेड़ा हिट फिल्म साबित हुई, जिसमें एशा ने अदाकारा रजिया के साथ बेहतरीन अदाकारी की, जबकि दीगर फ्लॉप होने वाली फिल्मों हिदायतकार एम सईद की कुड़माई, एस सुलेमान की यार दोस्त, जफर हैदर की कजला, इफ्तिखार खान की चालबाज और असलम ईरानी की मेला दो दिंदा में यादगार काम किया। 1969 में एशा भट्टी बरादरान की सुपरहिट होने वाली पंजाबी तख्लीक जिंद जान समेत हैदर चौधरी की कौल करार और जाफर मलिक की पत्थर तलीक में जलवागर हुए। ये दोनों फिल्में नाकाम साबित हुई। तमाम फिल्मों में एशा अपने मुनफरद और मखसूस अंदाज में मुतासिर कुन रहे। 1970 एशा की मसरूफियत का आखिरी साल रहा। इस साल उनकी तकरीबन 6 फिल्में नुमाइश पजीर हुई, जो काबिल जिक्र कामयाबी न समेट सकी। इनमें 3 फिल्में ये रास्ते हैं प्यार के, नया सवेरा और दो बागी उर्दू जुबान में, जबकि भाईचारा, बहादुर किसान और परदेसी पंजाबी में तैयार की गई। दरहकीकत इस दौर की फिल्मों में फुल मज़ाहिया किरदारों को पेश किया जाने लगा था। फिल्मी दुनिया में कई और मज़ाहिया अदाकार भी मुतारफ हो चुके थे, जिसके नतीजा में एशा के लिए गुंजाइश कम हो गई। ताहम 1971 में वो 2 फिल्मों नींद हमारी ख्वाब तुम्हारे और हिदायतकार फयाज शेख की दुनिया पैसे दी में आए। दोनों में उनकी अदाकारी लाजवाब थी। 1972 में एशा की सिर्फ एक फिल्म इश्तहारी मुल्ज़म रिलीज हुई, जिसके बाद वो फिल्मी दुनिया और फिल्मों से मुकम्मल आउट हो गए। कहते हैं वो औलाद की नेमत से सरफराज नहीं थे। उनका एक ले पालक बेटा अमानत था। फिल्मों में मजीद काम न मिलने पर एशा ने रोजगार के हसूल के लिए मुख्तलिफ काम किए, जो उनकी माली हालत को सुधारने में नाकाम रहे। कहते हैं समनाबाद लाहौर में उन्होंने पतंगे फरोख्त करने की दुकान खोल रखी थी, जिसका बाद इंतजाम अमानत ने संभाल लिया। इस दुकान का नाम अमानत गुड्डी फरोश था। जिंदगी के आखिरी अय्याम में उन्हें अक्सर इस दुकान पर बैठे देखा गया। एक गैर मारूफ हिदायतकार परवेज इकबाल ने इस भूले बिसरे अदाकार को अपनी पंजाबी फिल्म एक निकाह हो सही में एक तवील अरसे के बाद एक मज़ाहिया कैरेक्टर में पेश किया, और उन पर एक गाना फिर भी मैं बुढ़ा हाँ भी फिल्माया गया। मगर किसी दूसरे फिल्मसाज और हिदायतकार ने एशा को फिल्मों में लेने की हिम्मत न की। एक निकाह हो सही 1982 में रिलीज हुई, जो एशा की आखिरी फिल्म साबित हुई, जिसकी कहानी एक अमीर बूढ़े की एक नौजवान लड़की के साथ
दूसरी शादी के बारे में थी। एशा ने अपने फिल्मी कैरियर के दौरान मुंशी सब रंग के नाम से एक और फिल्म बनाने का आगाज भी किया। इस फिल्म के लिए उनका लिखा पंजाबी गीत मोहब्बत विच खुशी होवे ना होवे गम ते की होवे, जिसे सलीम रजा ने गाया, रेडियो के जरिए बड़ा मकबूल हुआ, मगर ये फिल्म बास वजूहात की बिना पर कभी रिलीज न हो सकी। माली तंगदस्ती, बुढ़ापे और बीमारी ने एशा की सेहत को बुरी तरह खराब कर दिया, जिसके नतीजा में वो 21 दिसंबर 1991 को लाहौर में इंतकाल कर गए। उन्हें कब्रिस्तान मियानीसा में सुपुर्दे खाक किया गया। एशा की जिन फिल्मों का जिक्र नहीं हो सका, इसके लिए माजरत कबूल करें।